बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि पाकिस्तान ने भारत को दिया है ईंट का जवाब पत्थर से। 2 के मुकाबले में 3 मिसाइल तजर्बात और इसके बाद नाज़रीन भारत के होश उड़ गए। DGISPR ने अफगानिस्तान और भारत को बड़ा चैलेंज कर दिया है। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात, जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन ईरान के ऊपर हमले के पेश नज़र बिन सलमान ने ईरान के साथ बड़े दिफाई मुआहदे का इशारा भी दे दिया है। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट्स जो है वो आज के वीलॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान ने अभी गुज़िश्ता चंद दिन पहले हमने आपको बताया था कि भारत की जानिब से 2 एक्सपेरिमेंट्स किए गए, जिसमें एक जो है वो शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल, जबकि दूसरा जो एक्सपेरिमेंट था वो था इनका पिनाका रॉकेट सिस्टम का। और जिसके जवाब में मैंने आपको बताया था कि ये पॉसिबल नहीं है कि पाकिस्तान इसका जवाब ना दे। तो नाज़रीन, पाकिस्तान ने पहला जवाब तो दिया और वो पाकिस्तान ने तैमूर मिसाइल कर दिया। और दूसरी जानिब नाज़रीन, अब जो पाकिस्तान जवाब देने जा रहा है इसने भारत के होश उड़ा कर रख दिए। और ऐसे माहौल में कि जब ये कहा जा रहा है कि अगले 72 घंटे जो हैं इसके अंदर मुमकिन तौर पे अमेरिका जो है वो ईरान के ऊपर हमला करने की कोशिश कर सकता है, तो पाकिस्तान की जानिब से बहर अरब के अंदर ये नोटम जारी किया गया है। और दूसरा नाज़रीन जो को सलमान है वहाँ पे ये नोटम जारी किया गया। तो सवाल ये पैदा होता है कि ये आखिर फौरी तौर पे पाकिस्तान ने ये नोटम जारी क्यों किए हैं, क्योंकि ये जो अल्फा एरिया है उसके अपोजिट साइड पे पाकिस्तान ने समुंदर के अंदर ये बहर अरब में बहुत बड़ा एरिया है जिसमें ये नोटम जारी किया है। तो पाकिस्तान क्या करने जा रहा है नाज़रीन? पाकिस्तान जो है वो मिसाइल टेस्ट करने जा रहा है। ये आम मिसाइल नहीं होगा नाज़रीन, ये बहुत ख़ास और दुश्मन की नींदें हराम करने वाले मिसाइल्स हैं। एक तो आप ये बात जान लीजिए कि पाकिस्तान दुश्मन की पहले हरकत व सकनात को नोट करता है, उसकी मूवमेंट्स जो हैं उसको नोट करता है और उसके बाद पाकिस्तान की जानिब से जवाब दिया जाता है। अब दुश्मन ने अपना जो है वो दिखा दिया और उसके बाद उन्होंने कहा जी कि हम पाकिस्तान को कहाँ कहाँ से टारगेट कर सकते हैं, और ये बड़ा कुछ उन्होंने अपनी जो मीडिया के ऊपर उछाला। उसके बाद पाकिस्तान ने एक तैमूर चलाया है और इनकी नाज़रीन इसराइल के साथ जो एयर डिफेंस सिस्टम की डील है वो ख़तरे में पड़ गई और तकरीबन $8.5 अरब की बड़ी डील है जिसको बहुत बड़ा धचका लगा है, क्योंकि इस तैमूर मिसाइल को रोकने की सलाहियत जो है उस एयर डिफेंस सिस्टम के पास भी मौजूद नहीं है। तो इसके बाद नाज़रीन आज DGISPR जो हैं उन्होंने बिल्कुल वाशगाफ अंदाज में कहा कि दुश्मन जो ये समझ रहा है कि वो मशरिक और मगरिब दोनों से हमला करेगा, तो उन्होंने कहा हम ओपनली चैलेंज करते हैं पाकिस्तानी अवाम, पाकिस्तानी फौज, पाकिस्तान की जो सियासी लीडरशिप है, मिलिट्री लीडरशिप है, सारे के सारे एक पेज पे हैं और क्लियर सूरत हाल है। उन्होंने कहा जिसको शौक है एक साथ हमला करने का, मिल के आना है तो मिल के आ जाओ, और अगर किसी ने अकेले अकेले हमला करना तो अकेले आ जाओ, हम हर तरह की सूरत हाल के लिए तैयार हैं। और उन्होंने कहा जी कि अगर हमने तुम्हें जो है वो छठी का दूध ना याद करवा दिया तो आप, वो कहते हैं, उन्होंने बड़ा फनी सा कहा जी कि पैसे वापस अगर हमने मजा ना करवाया आपको तो नाज़रीन पाकिस्तान ऐसे ही ये दावे नहीं कर रहा, बल्कि पाकिस्तान के पास ये सलाहियत मौजूद है। पाकिस्तान ने भारत को बड़ा डीपली स्टडी किया है और उनकी जो कमजोरियां हैं उनको पाकिस्तान ने पॉइंट आउट करके उसके एक एक कमजोरी के ऊपर जो है वो हमला करने की मुकम्मल तौर पे सलाहियत हासिल कर रखी है। और पाकिस्तान की जो फौज के सिपहसालार हैं उन्होंने बड़े बेहतरीन तरीके से दुश्मन के गिर्द घेरा भी तंग किया है और अब इनको अंदाज़ा नहीं है कि इनके साथ क्या क्या कुछ हो सकता है। जिस अंदाज से उन्होंने दुश्मन को चैलेंज किया नाज़रीन, इससे पता चल रहा है कि अफगानियों और इंडियंस के होश उड़ चुके हैं कि पाकिस्तान के पास ऐसे ऐसे सरप्राइजेज हैं कि दुश्मन जो है वो शायद उसको बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। इसके बाद नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आ रही है, वो है पाकिस्तान के हमसाए मुल्क ईरान के अंदर मौजूदा जंग के खतरात। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो सूरत हाल चल रही है वो बड़ी अजीबो गरीब है। आप अंदाज़ा लगाइए कि अमेरिका की जानिब से वेनेजुएला के ऊपर
حملہ کر کے جو وہاں پہ ان کے صدر کو اٹھا کے لے کے گئے ہیں، اس کے بعد سے انہوں نے کہا جی ہمارے حوصلے بلند ہو چکے ہیں اور اب ہم ایران کے اوپر حملہ کریں گے۔ اور جس طرح سے ہم نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ تقریباً 12 کے قریب جو ہیں وہ پہلے جو C-17 ہے وہ اڑے ہیں انگلینڈ سے، اور انگلینڈ سے پھر وہ جرمنی گئے، اور جرمنی سے پھر وہ اردن کے راستے ہوتے ہوئے وہ قطر پہنچے۔ اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک بڑے حملے کی تیاری اور جوائنٹ ملٹری جو اٹیک ہے اس کی پلاننگ کی جا رہی ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت محمد بن سلمان جو ہیں وہ بھی تمام تر معاملات کو سمجھ بھی رہے ہیں، کیونکہ اس وقت عرب امارات مختلف محاذوں پہ سعودی عرب کے آمنے سامنے، جس میں یمن کا محاذ ہے، جس میں شام کے اندر یہ آمنے سامنے ہے، سوڈان کے اندر آمنے سامنے ہیں، اور دیگر جگہوں کے اوپر متعدد محاذ ہیں جہاں پہ یہ جو عرب امارات اور سعودی عرب آمنے سامنے کھڑے ہیں۔ اب ناظرین، سعودی عرب نے ایک تو بڑا فیصلہ یہ کیا ہے کہ جس طرح سے میں نے آپ کو پریویس ویلاگ کے اندر بتایا کہ ترکی جو ہے اس کے ساتھ معاہدہ کیا جائے، اور اس میں پھر ترکی کو ایک اڈا بھی دیا جائے، ایک بیس جو ہے وہ بھی دی جائے جو کہ ان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ہوگی۔ اور اس کے ساتھ ہی ناظرین، بن سلمان نے ایک بڑا فیصلہ یہ کیا ہے کہ ایران کی ہیلپ کرنے کے لیے، کیونکہ اگر ان جگہوں پر اسرائیل نے یعنی عرب امارات کی سوڈان میں، یمن میں، شام میں مدد کرنے کی کوشش کی، تو پھر جو ہے وہ سعودی عرب ایران کی مدد کرے گا، اور اس میں وہ ایک تو ایران سے میزائل سسٹم جو ہیں وہ ایرانی میزائل لے گا، ڈرونز لے گا، اور دوسرا جو ہے وہ ان کی اس جنگ کے اندر بھی مدد کرے گا۔ ناظرین، کس طرح سے مدد ہوگی؟ ڈیفینیٹلی بہت سارے راستے ہوتے ہیں، اگر آپ کسی کو اپنی ایئر اسپیس استعمال بھی نہیں کرنے دیتے تو بھی یہ ایک بڑی ہیلپ ہوتی ہے، اور آپ ایئر ڈیفنس سسٹم ایکٹیو کر کے آنے والے جو حملہ آور میزائلز ہیں، ڈرونز ہیں، ان کو اپنی ایئر اسپیس کے اندر تباہ کرتے ہیں تو بھی۔ اور ناظرین، اب وہاں پہ جب ترکی اور پاکستان موجود ہوں گے تو پھر یہ کچھ بعید نہیں ہے کہ دشمن کو بہت بڑے بڑے سرپرائزز دیے جا سکتے ہیں۔ اس وقت ناظرین، عرب ممالک میں عرب امارات جو ہے وہ اس وقت صرف اور صرف امریکہ اور اسرائیل کے لیے مختلف محاذوں کے اوپر ان کا چہیتا بھی ہے اور ان سے کام بھی وہ لیتے ہیں۔ تو اب ناظرین، سعودی عرب نے بھی کہا ہے کہ اب یہ تمام تر چیزیں جو ہیں ان کو ختم کریں، اب دوستی کا ہاتھ ہے تو پھر دوستی کا حق ادا کرتے ہوئے ہم ان ممالک کے ساتھ کھڑا ہونے کا اعلان کرتے ہیں۔ اور ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ممکنہ طور پہ سعودی عرب اور ایران جو ہے وہ یہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان، ترکی کے درمیان جو معاہدہ ہے، اس معاہدے کا حصہ بھی بن جائے، اور اگر حصہ بنتا ہے تو پھر باقاعدہ طور پہ یہاں پہ آپ یوں سمجھ لیجئے کہ اس جنگ کے اندر جو سعودی عرب ہے وہ ان کی بھرپور مدد کرے گا، اور پاکستان پھر آپ آلریڈی ہے ہی۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ پاکستان اس وقت مکمل طور پہ دشمن کو ہر محاذ پہ منہ توڑ جواب دینے کے لیے تیار ہے۔ پاکستان کے دشمن جو مشرق اور مغرب میں اپنے گھنونے منصوبے لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ آلریڈی پاکستان کے گمنام ہیروز کے نوٹس میں، اور اندر سے دشمن کو کہاں کہاں سے ٹھوکا جائے گا یہ بھی مکمل تیاریاں ہیں۔ جو پاکستان کے ٹکڑے کرنے کی بات کرتے ہیں ان کو اندازہ نہیں ہونا کہ کیسے کیسے بھارت کے ٹکڑے ہونے، کیسے کیسے افغانستان کے ٹکڑے ہونے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔